अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद वला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम वला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हकीम नज़ीर अहमद चौधरी नज़ीर दवाखाना चुनिया से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, सबसे पहले आज हम बात करेंगे कि क्या जो हम छोटे बच्चों को एंटीबायोटिक्स दे रहे हैं, क्या उनसे कुव्वत मुदाफ़त कम नहीं होती? क्या उनके इस्तेमाल से आपके बच्चे का मदाफ़ती निज़ाम जो है वो कमज़ोर नहीं होता? और क्या एलोपैथिक अद्वियात जो एंटीबायोटिक्स अद्वियात हैं उनका इस्तेमाल करना ही लाजम है? इसके अलावा कोई हल नहीं है? इसके अलावा हल तो ज़रूर है। फ़र्ज़ करें मैं आपको मिसाल देता हूँ कि आपके बच्चे को खुदा न खास्ता अगर नज़ला हुआ तो आपने उसको हाइपोटेंसी एंटीबायोटिक्स दी, जिसकी वजह से नज़ला तो फ़ौरन रुक गया, लेकिन क्या वो दोबारा नहीं होगा? ऐसा हरगिज़ नहीं है। वो नज़ला दोबारा भी हो सकता है, उसी सीज़न में हो सकता है, अगले साल हो सकता है, लेकिन अगर उसकी जगह पे आप हर्बल अद्वियात का इस्तेमाल करेंगे तो नज़ला फ़ौरन तो नहीं रुकेगा, कुछ घंटे कुछ दिन तो ले जाएगा, लेकिन मदाफ़ती निज़ाम बिल्कुल कमज़ोर नहीं होगा। अब आप लोगों ने मेरा साथ देना है और इंशाअल्लाह हमने अपने तमाम पाकिस्तानी भाइयों को सही अद्वियात जो हैं वो बतानी हैं ताकि वो उनका इस्तेमाल करें और हमेशा तंदुरुस्त और सेहतमंद रहें। आज मेरा जो टॉपिक है वो डायग्नोसिस है। डायग्नोसिस क्या है कि जब तक कोई भी मर्ज़ मुकम्मल तौर पर उसकी तशख़ीस ना हो जाए कि क्या वो किस वजह से मर्ज़ या अलामत आपको हो रही है, तब तक उसका इलाज ना करें। अगर मैं बात करूं एलोपैथिक की, तो वो भी तिब्बे इस्लामी से ही और तिब्बे यूनानी से ही आगे निकला है। उसमें सर्जरी जो है वो भी जराहत से निकली है और तमाम चीज़ें जो हैं वो इधर से ही वहाँ पे शिफ्ट हुई हैं। लेकिन वहाँ पे चूँकि हमारी गवर्नमेंट का और लोगों का रुझान ज़्यादा है, तो तिब्ब का जो खिदमत का पेशा था उसको तब्दील करके वहाँ पे बिज़नेस बना दिया गया है। आइए मेरा साथ दीजिए, हम मिलकर मुकाबला करते हैं, तमाम अमराज के लिए बेहतरीन इलाज जो है वो ढूंढते हैं और मैं आपको बताऊंगा कि बेहतरीन इलाज क्या है, किस तरह से आपने इलाज करना है। बस मेरा साथ दें, हमारी वीडियोस को आगे शेयर करें। इंशाअल्लाह मैं आपको आसान से आसान तरीन हल बताता चलूँगा। तो डायग्नोसिस जो तिब्बे इस्लामी के अंदर की जाती है या तिब्बे यूनानी के अंदर की जाती है, वो अमराज की वजूहात को देखा जाता है कि अमराज जो हैं वो सुफरा की वजह से पैदा हुए हैं या सुदा की वजह से पैदा हुए हैं या रिया की वजह से पैदा हुए हैं या फिर खुदा न खास्ता बलगम की वजह से अमराज पैदा हुए हैं। यहाँ पे डॉक्टर्स जो हैं वो इस बात का मजाक बनाते हैं कि जी बलगम तो बज़ाते खुद एक अलामत है। तिब्बे यूनानी के अंदर जो बलगम है उससे मराद अल्कलाइन का ज़्यादा हो जाना है। ये बात मैं यहाँ पे वाज़ेह करता चलूँ। फिर अगर मैं आयुर्वेदिक की बात करूँ तो आयुर्वेदिक में आम, वात, पित्त और कफ का जो है वो मुवाजना किया जाता है, एनालिसाइज किए जाते हैं कि क्या आम की ज़्यादती यानी सुदा की ज़्यादती है, वात की ज़्यादती यानी रिया की ज़्यादती है, या फिर पित्त की ज़्यादती यानी सुफरा की ज़्यादती है, या फिर खुदा न खास्ता बलगम जिसको उसमें कफ कहा जाता है। फिर अगर मैं नज़रिया मुफरदुल अज़ा की बात करूं तो वहाँ पे सबसे पहले जो है वो उज़लात को, फिर उसके बाद गदद को, फिर उसके बाद गदद के दो हिस्से हैं, गदद नाकला और गदद जाजबा, उनको मद्देनज़र रखा जाता है और फिर वहाँ पे असाब को मद्देनज़र रखा जाता है। देखा जाता है कि अमराज कहाँ पे हैं, कौन सी ऐसी चीज़ जो है वो जिस्म इंसानी में बढ़ गई है और कौन सी कम हो गई है। ये
دیکھنا ایک طبیب کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے، اس کے بعد وہ اس کا علاج کرتا ہے۔ اس کے لیے مختلف علامات جو ہیں ان کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے، جیسے زبان کے اوپر کا کلر، اگر وہ سرخ ہے تو پھر وہ زبان جو ہے وہ سوداوی زبان ہے، اگر وہ زیادہ بلیکش شیڈ میں چلا گیا ہے تو وہ سوداوی ہے، اگر زیادہ خشک اور زبان خشک ہوتی ہے اور اوپر سے سرخ تیز کلر ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ریئی زبان ہے، اور پھر اگر زبان کے اوپر سفیدی ہے تو اٹس مین کہ وہاں پہ اعصابی پرابلمس ہیں یا بلغمی پرابلمس ہیں یا کف کے پرابلمس ہیں۔ پھر اگر وہ اوپر سے یلوش ہے یعنی اس کا کلر پیلا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہاں پہ سفراوی پرابلم ہیں یا پت کے پرابلم ہیں، یا پھر اگر اس کو ہم دیکھیں تو وہاں پہ ہم اس کو غدی پرابلم بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ ڈائگنوزیشن ہوگی جی زبان سے۔ اس کے بعد ڈائگنوزیشن جو سب سے امپورٹنٹ سمجھی جاتی ہے وہ پلس ڈائگنوزیشن ہوتی ہے، کہ پلس جو ہے اس کی سپیڈ کیا ہے، کس سپیڈ سے چل رہی ہے، کلائی کے کس حصے پر موجود ہے، اوپر ہے یا نیچے ہے۔ پھر اس طرح سے دیکھا جاتا ہے کہ وہ اس کی بیٹس جو ہیں وہ پوروں کے ساتھ کس حساب سے ٹکرا رہی ہیں۔ پھر اسی طرح سے یورن کو مد نظر رکھا جاتا ہے، یورن کے کلر جو ہیں ان کو مد نظر رکھا جاتا ہے، یورن کا جو وہاں پہ کلر ہے اس کو جانچا جاتا ہے، اس کی مقدار کو دیکھا جاتا ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ ہم جو ہے وہ میدا کو بھی مد نظر رکھتے ہیں، بلکہ میں تو یہاں پہ یہ کہوں گا کہ میدا جو ہے اگر وہ بالکل فٹ ہے، آپ کو خوراک جو ہے وہ صحیح طرح سے ہضم ہو رہی ہے اور وہ آپ کے جسم کا حصہ بن رہی ہے، تو آپ اللہ کا اور خدا کا مالک کا شکر ادا کریں کہ اللہ پاک نے آپ کو صحت دی ہوئی ہے۔ تو میں پھر یہی گزارش کروں گا کہ ڈائگنوزیشن جو ہے ایلوپیتھک کے اندر جو ہے وہ اب بزنس چونکہ بن چکا ہے، بہت زیادہ ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں، اور کئی ٹیسٹ تو ایسے ہوتے ہیں، میں بہت معذرت کے ساتھ ایلوپیتھک کا جو شعبہ ہے اس میں کچھ ایسی کالی بھیڑیں بھی ہیں جو کہ گٹر ٹیسٹ کے بھی پیسے وصول کرتے ہیں۔ اب گٹر ٹیسٹ کی اگر آپ نے ڈیفینیشن پوچھنی ہے تو مجھے کمنٹس کریں، یہاں سکرین کے اوپر میرے تمام جو ہے سوشل میڈیا کے لنکس بھی موجود ہیں، میرا جو ای میل ایڈریس ہے وہ بھی ہے، اور اس کے علاوہ میرا رابطہ نمبر بھی ہے، آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کہ گٹر ٹیسٹ کیا ہے۔ اور اس کے بعد اگر میں آپ کو بتاؤں کہ کئی پرائیویٹ ہاسپٹلز اور کلینکس کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو اضافی جو پیسے ہیں وہ آپ سے چارج کیے جاتے ہیں جبکہ آپ کو فائدہ نہیں ہوتا۔ آئیے مل کر پاکستانی جڑی بوٹیوں سے، پاکستانی ادویات سے اور گھریلو ادویات سے اپنے آپ کو ہمیشہ کے لیے صحت و تندرستی کے اندر ہم اپنے آپ کو محفوظ کریں، اپنے آپ کو تندرست رکھیں۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔